पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। इंडेक्स ने पहली बार 1,74,000 पॉइंट्स की सतह अबूर कर ली। 1,934 पॉइंट्स के इजाफे से इंडेक्स की 1,74,362 पॉइंट्स पर ट्रेडिंग। पंजाब में धुंध के डेरे। मोटरवे M1 पेशावर से बुरहान, M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 फैजपुर से समंदरी, M4 पिंडी भटिया से फैसलाबाद और M11 लाहौर ता सियालकोट बंद। शाहकोट में शदीद धुंध के बाइस बस और रिक्शा टकरा गए। 3 अफराद जाँ बहक, 3 जख्मी। चिन्योट में लाहौर रोड पर बस की टक्कर से ट्रैक्टर ट्रॉली ड्राइवर जाँ बहक, 5 अफराद जख्मी। मगरिबी हवाओं का सिलसिला आज से मुल्क में दाखिल होने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक कल से बुध के दरमियान कराची में हल्की बारिश मुतवक्किल। 2 जनवरी तक बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और शुमाली बलूचिस्तान समेत बालाई इलाकों में बर्फबारी मुतवक्किल। पेशावर के इलाके दाऊदजई में पुलिस मुकाबला, 5 मुल्जिमान हलाक। सीसीपीओ का कहना है टारगेट किलर्स का गैंग पुलिस पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहा था। गैंग बदनामी जमानत जराइम पेशा नासिर, लाल शेर और जान शेर की सरपरस्ती में सरगर्म था। मुल्जिमान ने पेशावर में 12, नौशेरा में 17, चारसद्दा, दराए आदम खेल में एक शहरी और 2 पुलिस एहलकारों को भी कत्ल किया था। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का सुबह सवेरे शाहीन चौक अंडरपास का दौरा। कहा अंडरपास को 31 दिसंबर तक ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। इससे ट्रैफिक का देरीना मसला मुस्तकिल तौर पर हल होगा। शहरियों को आमदोरफ्त में आसानी, ट्रैफिक जैम से निजात मिलेगी। चेयरमैन CDA ने तफसीली ब्रीफिंग दी। मोहसिन नकवी की मंसूबे के अतराफ मजीद पौधे लगाने की हिदायत। यूक्रेन में अमन के लिए बातचीत आखिरी मराहिल में है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात के मौके पर गुफ्तगू। कहा, मेरा ख्याल है यूक्रेन और रूस के सदर अमन मुआहदे के ख्वाहिशमंद हैं। सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात से पहले रूसी सदर प्यूटिन से फोन पर गुफ्तगू कामयाब रही। आज यूरोपीय रहनुमाओं से भी मुलाकात करूंगा। और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। सोमाली लैंड को तस्लीम करने के इसराइली फैसले पर बात होगी। पाकिस्तान का सोमालिया की सालमियत के लिए मुकम्मल हिमायत का यादा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से सोमालिया के वज़ीर ख़ारजा का राबता। पाकिस्तान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। 22 इस्लामी ममालिक के इजलास ने इसराइली फैसला मुस्तरद कर दिया। पंजाब में धुंध के डेरे, हद निगाह 50 से 20 मीटर रह गई। धुंध ने मोटरवे पर सफर को भी रोक दिया। मोटरवे M1 पेशावर से बुरहान, M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 फैजपुर से समंदरी, M4 पिंडी भटिया से फैसलाबाद, M11 लाहौर ता सियालकोट बंद। ठीक हुए या गलत हुए हैं, लीडरशिप जेलों में गई हैं, उन्होंने केस भुगते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप गई है, PMLN की लीडरशिप गई है, लेकिन कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने ये नहीं कहा कि हम जेलों में गिरफ्तार हैं तो हम जाकर इदारों पे हमला करें। ये चीज़ें पॉलिटिक्स में नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने कभी रियासती इदारों के खिलाफ बात नहीं की। कोशिश है सियासी मामला सियासी तरीके से हल हों। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वफाक के मुकदमे में सूबे के साथ हैं। गालम गलोच से मुकदमा नहीं लड़ा जा सकता। सूबे में अमन व अमान न होने पर कारोबार जिंदगी कैसे चलेगा। फौज सूबे से निकले तो 2 दिन भी सूबा नहीं संभाल सकते। KP हुकूमत इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की सपोर्ट करे। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों को वापस जाना होगा। वीजा लेकर पाकिस्तान आए, वेलकम करें। दहशतगर्दी करने वाले फितना खवारिज मारे जाते हैं तो उनमें अफगान शामिल हैं। तहरीक और मुज़ाकरात का इख्तियार महमूद खान अचकजई और इलामा राजा नासिर अब्बास के पास है। मुझे स्ट्रीट मूवमेंट की हिदायत मिली है और वो काम कर रहा हूँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की लाहौर में सहाफ़ियों और TV एंकर से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आला ने पंजाब के अरकान असेंबली को खैबर पख्तूनख्वा के दौरे की दावत देते हुए कहा, आए हम आपको बताएंगे कि मेहमान नवाजी क्या होती है। मेरे जलसे का चैलेंज आज भी मौजूद है।
بس پاکستان کے یورپ لاہور کی بہت سیر کر لی، سیر ہو گئی، اب جائیں لاہور کو سکھ کا سانس لینے دیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا سہیل آفریدی کے دورہ لاہور پر تبصرہ، کہا پروٹوکول میں لاہور دیکھ لیا، اب کے پی والوں کی بھی داد رسی کر لیں۔ کل سے بنگلہ دیش کی تصویریں لگا کر خوش ہو رہے تھے، دن کی روشنی میں پول کھل گیا، کوئی نعروں کا جواب دینے والا بھی نہ ملا۔ کراچی میں فائرنگ کے 2 مختلف واقعات میں 2 افراد جان سے گئے۔ پیر آباد میں جھگڑے کے دوران فائرنگ کا زخمی شخص دوران علاج دم توڑ گیا۔ گلستان جوہر پہلوان گوٹھ میں نامعلوم سمت سے گولی لگنے سے زخمی دم توڑ گیا۔ متوفی کی شناخت 22 سالہ حضور بخش چانڈیوں کے نام سے ہوئی ہے۔ اورنگی گلشن بہار گھر سے ایک شخص کی پھندہ لگی لاش ملی ہے۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری کی پیشگوئی۔ آج سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک میں داخل ہونے کا امکان۔ 2 جنوری تک بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور شمالی بلوچستان سمیت بالائی علاقوں میں برف باری متوقع ہے۔ آرٹس کاؤنسل آف پاکستان میں عالمی اردو کانفرنس کا آخری روز، مختلف موضوعات پر سیشنز اور کتابوں کی رونمائی۔ اینکر پرسن وسیم بادامی کا عمران اشرف سے مکالمہ، شرکاء کی بھرپور دلچسپی، بلوچی ادب و ثقافت، سندھی ادب، اردو افسانہ اور پاکستان کا ترقی پسند ادب پر گفتگو۔ پاکستان سپورٹس کے چیمپئنز پر سیشن میں لیجنڈز نے شرکت کی۔ شاندار قوالی نائٹ کے ساتھ کانفرنس کا اختتام۔ سات سال کی عمر میں بولنا اور سمجھنا سیکھا تھا، ڈاکٹر نے والدین سے کہا تھا جہانگیر کو اسکواش سے دور رکھیں۔ ایک مرتبہ اسکواش کورٹ میں قدم رکھا، پھر پلٹ کر نہیں دیکھا۔ لیجنڈری جہانگیر خان کے عالمی اردو کانفرنس میں خیالات، کہا شارٹ کٹ سے کوئی چیمپئن نہیں بن سکتا۔ ہاکی اولمپئن اصلاح الدین نے کہا ہم خراب ہوئے ہیں، گورے کی کوچنگ نہیں۔ کرکٹ، ہاکی اور اسکواش میں غیر ملکی کوچ کی ضرورت نہیں، پرچی سسٹم ختم کر دیں تو پاکستان کو کوئی نہیں ہرا سکتا۔ بھارت میں جیت کی یادیں آج بھی تازہ ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان راشد لطیف نے کہا دنیا میں کہیں نہیں ہوتا مسلسل کپتان بدلا جائے، اس طرح بورڈ زوال کا شکار ہوتا ہے۔ میچ فکسنگ پر ہمارے ملک میں سزا کا رواج نہیں ہے۔ سری لنکا کے خلاف T20 سیریز کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے 15 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ سلمان علی آغا قیادت کریں گے۔ وکٹ کیپر بلے باز خواجہ نافع پہلی بار پاکستانی T20 اسکواڈ میں شامل۔ شاداب خان کی کندھے کی سرجری کے بعد ٹیم میں واپسی۔ بابر اعظم، شاہین آفریدی اور حارث رؤف بگ بیش لیگ کھیلنے کی وجہ سے ٹیم میں شامل نہیں۔ پاکستان ٹیم سری لنکا میں 7، 9 اور 11 جنوری کو میچز کھیلے گی۔ بگ بیش لیگ میں حارث رؤف کا شاندار سپیل، سڈنی تھنڈر کے خلاف 3 وکٹیں اڑائیں، 4 اوور میں صرف 29 رنز دیے، قومی فاسٹ بولر میچ کے ہیرو قرار پائے۔ قومی کرکٹر عماد وسیم کا اہلیہ سے علیحدگی کا اعلان۔ آل راؤنڈر نے ایکس پر لکھا کافی دیر سوچنے اور اختلافات کے باعث اہلیہ سے راہیں جدا کر لی، بہت سے اختلافات گزشتہ سالوں سے حل نہ ہو سکے، سب سے گزارش ہے ہماری پرائیویسی کا خیال رکھا جائے، ہماری پرانی تصاویر استعمال نہ کی جائیں، ذاتی معاملات پر منفی بات کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا، بچوں کی مکمل دیکھ بھال کروں گا۔ سعودی پرو لیگ میں رونالڈو چھا گئے، سٹار فٹ بالر نے العقدود کے خلاف 2 گول داغے، النصر نے 3-0 سے میدان مار کر ایونٹ میں لگاتار 10ویں کامیابی حاصل کی۔ اور جنگجو قبائل کا باکس آفس پر راج برقرار، ایکشن سے بھرپور سائنس فکشن فلم سیریز ایواتار کی تیسری کڑی فائر اینڈ ایش دوسرے ہفتے بھی کھڑکی توڑ کمائی کے ساتھ نارتھ امریکن باکس آفس پر سر فہرست رہی۔